सुर संगीत प्रीत से खाली हो गई दुनिया गीत से खाली। गीत गजल की महफिल चुप है, तेरे दुख में हर दिल चुप है। शायरी की ज़बां तुम ही थे, गजलों की पहचान तुम ही थे। सुरों में तेरे राज छुपा था, तस्कीं का अंदाज छुपा था। आवाज को कैसा रंज मिला है, भगवान सुरों का चला गया है। सुर संगीत प्रीत से खाली हो गई दुनिया गीत से खाली। गीत गजल की महफिल चुप है, तेरे दिल में तेरे दुख में हर दिल चुप है। लेडीज एंड जेंटलमैन, आज का शो बहुत मुश्किल शो है। रीजन, ये शो मेहदी हसन खान साहब की ट्रिब्यूट का है। मैं ये बंद करता हूं, ये यहां रख रहा हूं। आइए मिलवाता हूं उन दो लोगों से जो इस वक्त हमारे मेहमान हैं। इसके बाद बहुत सारे लोगों से आप मिलेंगे थ्रू आउट द शो। लेट्स से हेलो टू सलमान अलवी साहब एंड मेहदी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अब यूं मिलेंगे सोचा तो ना। बिल्कुल, मैं यही बात कह रहा था आपसे। हाँ, इत्तेफाक है, मगर बहरहाल बहुत दुख है मेहदी साहब का। कल से जब से सुना है, गो के वो बहुत अरसे से गा नहीं रहे थे, मगर ऐसा ही होता है ना शायर के, बुजुर्ग जब घर में मौजूद हों, कुछ ना कर रहे हों, उनकी मौजूदगी जो है। थोड़े से राइट पे जरा इस लाइव शो को हाँ, बुजुर्ग जैसे घर में मौजूद होते हैं ना, हाँ, वो कुछ ना कर रहे हों, वो आपको कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है। अच्छा, मैं समझता हूँ पाकिस्तान में खान साहब से बड़ा तो कोई नाम ही नहीं है। बिल्कुल नहीं, कोई नाम ही नहीं। तो आज पाकिस्तान में नहीं, हमारा चला। सॉरी, लेट मी करेक्ट यू, बड़े सगीर हिंदुस्तान, गजल गायकी में मेरे ख्याल में बड़े सगीर में, बल्कि दुनिया में उनसे बड़ा नाम उनसे नहीं। बड़ा नाम सॉरी सर, कोई शक। तो गजल पे खास तौर पर, क्योंकि गजल का जो उन्होंने रंग दिया ना, उस रंग से आज तक कोई बाहर नहीं निकल सकता। आज तक हम सब जितने गजल गायक हैं, आज भी मुझे याद है एक बार मैं रेडियो पर ह्यूस्टन में था। मैं तो रेडियो क्या करता था, तो मैं आशा भोसले जी से इंटरव्यू कर रहा था। तो वो अपने कॉन्सर्ट के लिए आशा भोसले और अदान समी आए हुए थे। तो जब बात हुई तो मैंने पाकिस्तान के बारे में पूछा। तो मैंने कहा, खान साहब के बारे में आप क्या सोचते हैं? तो कहने लगे, वो तो क्या बात उनकी करें, वो तो उस्ताद हैं, भगवान हैं। वो तो छोटे छोटे पानों में बहुत बड़ी बात कहते हैं और बहुत बड़ी बड़ी बातें जो हैं वो छोटे पानों में समो देते हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है। आशा भोसले की ये तारीफ, लता मंगेशकर जी की ये तारीफ, ऑफ कोर्स जो ताज़ीत पैगामात पूरी दुनिया से आ रहे हैं। सबसे पहले तो कंडोलेंसेस हैं खान साहब की फैमिली को। हमारे लिए वो उस्ताद मेहदी हसन खान साहब हैं, लेकिन आपके लिए वो एक बाप हैं, एक शौहर हैं, दादा हैं, दादा हैं, नाना हैं। तो जहाँ तक उन रिश्तों का ताल्लुक़ है, हम सब का दिल आपके साथ दुखा है। वी वांट टू एक्सटेंड आवर डीपेस्ट हार्टिएस्ट कंडोलेंसेस टू योर फैमिली एंड अल्लाह ताला उनको अपने जवार रहमत में जगह दे और आपको सब्र जमील अता करे। लेकिन जब बात ज़िंदगी की आती है तो मेरे ख्याल में मैं मेहदी हसन खान साहब की लाइफ को सेलिब्रेट करना चाहता हूँ। खान साहब से ज़्यादा बेहतर ज़िंदगी, खान साहब से ज़्यादा बेहतर अंदाज़ किसी ने अपनाया नहीं, खान साहब से ज़्यादा क्लीन लाइफ किसी ने जी नहीं। सोचिए, एक शख्स जो ट्रैक्टर्स और गाड़ियों का मैकेनिक था, जब वो शुरू करता है अपना सफ़र, तो उस सफ़र को कहाँ ले जाके पहुँचता हो, कहाँ ले जाके पहुँचाता है? बामे उरूज को पहुँच गए। और आलम ये था आपकी हम्बलनेस का कि जब आप उनसे मिलते थे तो खान साहब खुद सबसे पहले आपको सलाम कर दिया करते थे। ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी बात है, और लोगों में आजकल ये बात ना पाए। मेरा उनका साथ तो नहीं, बल्कि मेरी उनकी मुलाकात बहुत पुरानी। मैं रेडियो से छोटा सा था जब प्रोग्राम किया करता था। उस वक्त खान साहब का उरूज था, मिड 60s लेट 60s की बात है। उस वक्त खान साहब का उरूज था और मैं वो बच्चों के प्रोग्राम, अच्छा हमें तो जाहिर है बचपन में उस वक्त थोड़ी पता कि कौन कितने कदावर शख्सियत हैं। उस वक्त भी मेरे वालिद बताते हैं, वो साथ जाते थे, कि जब कोई चीज़ मैं बजाता था और उन्हें पसंद, अगर बैठे होते थे, नॉर्मली स्टूडियो में होते ही थे मौजूद कोई ना कोई, तो वो बुलाया करते थे, अपने सामने बिठा के सुना करते थे। ये बड़ापन है उनका। उस वक्त उनका उरूज था। और सच्ची बात है कि मुझे तो एज ए चाइल्ड ये तो नहीं पता था कि उस वक्त कितने बड़े आर्टिस्ट हैं ये। फिर खैर बाद में जो मुलाकातें होती रहीं, तो
تو ان کا یہ کہنا بالکل درست ہے آپ کا کہ ان کی ہمبلنس جو تھی اور اپریسیشن، نئے ٹیلنٹ کو اپریشیٹ کرنا. اچھا، ایک ہمارے پاس ٹیلی فون کال ہے لاہور سے نازش کی. لیٹس ٹیک دیٹ فرسٹ. آپ بھی مجھے کال کر سکتے ہیں. کال کرنے کے لیے ہمارا جو نمبر ہے دیٹ از 034220754142. ونس اگین 034220754142 ہمیں یہاں کال کرنے کا نمبر ہے. آج ایس ایم ایس کیجیے. اور آج میں یہ ایس ایم ایس جو ہے یہ صرف 50 پیسے کا ایس ایم ایس ہے. صرف 50 پیسے کا ایس ایم ایس ہے. آج میں چاہتا ہوں کہ ہم 10,000 سے زیادہ ایس ایم ایس ریسیو کریں. 10,000 سے زیادہ ایس ایم ایس ریسیو کریں. اور میں یہ سارے کے سارے ایس ایم ایس آصف بھائی کو دینا چاہتا ہوں. ہماری طرف سے تحفہ ہے آصف بھائی کے لیے. ان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ ہم مہدی حسن سے کتنا پیار کرتے ہیں. آج آپ نے کچھ نہیں لکھنا، کچھ بھی نہیں لکھنا اپنے ایس ایم ایس میں. اپنے ایس ایم ایس میں صرف ایک نام لکھنا ہے، مہدی حسن وی لو یو. مہدی حسن وی لو یو. مہدی حسن وی مس یو. مہدی حسن وی لو یو. مہدی حسن جسٹ ڈو دیٹ پلیز. مجھے 10,000 ایس ایم ایس چاہیے. میں آپ پہ ریلائی کر رہا ہوں. میں آپ کے ساتھ زندگی کے ہر دکھ ہر سکھ میں شریک ہوتا ہوں. میری بہت ساری چیزیں ہیں جن سے شاید آپ اگری نہیں کرتے ہوں گے. میری بہت ساری چیزیں ہیں جن کو شاید آپ پسند نہیں کرتے ہوں گے. لیکن میں ایز اے شخصیت آپ سے مطالبہ نہیں کر رہا. میں ایز اے پاکستانی آپ سے مطالبہ کر رہا ہوں. میں ایز این آرٹسٹ آپ سے مطالبہ کر رہا ہوں. صرف ایک بات کا مطالبہ ہے کہ آج یہ 10,000 ایس ایم ایس اس پروگرام میں آنے چاہیے. 50 پیسے کا ایس ایم ایس ہے. 50 پیسے زیادہ کا ایس ایم ایس نہیں ہے. آپ کے 50 پیسے لگیں گے. 10,000 ایس ایم ایس کیجیے. DKB لکھیے, اسپیس دیجیے, اپنا میسج لکھیے اور اس میسج میں صرف اتنا لکھیے مہدی حسن وی لو یو. مہدی حسن وی لو یو. اور اس کے بعد اپنا نام لکھیے اینڈ سینڈ اٹ ٹو 436. مجھے 436 پہ یہ 10,000 ایس ایم ایس چاہیے. میری ریکویسٹ ہے آپ سے, میری ریکویسٹ ہے. آئی وانٹ ٹو شو دا ورلڈ کہ ہم اپنے لیجنڈ سے کتنا پیار کرتے ہیں. ہمارا دل اداس ہے. آج مجھے کراچی نہیں لگا ہے. آج مجھے پاکستان نہیں لگا ہے. کل میں ایک ٹیلی فونک انٹرویو دے رہا تھا اور کسی نے مجھ سے پوچھا تھا کہ آپ کیسا محسوس کرتے ہیں, تو میں خالی محسوس کرتا ہوں, میں ہالو محسوس کرتا ہوں. میں کسی وقت بھی رو سکتا ہوں. مجھے نہیں پتا کہ میں کب روں گا. آئی ہیو نو آئیڈیا. لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ مجھے رونا ہے. مجھے کب رونا ہے؟ جس وقت مجھے اس بات کا یقین ہو جائے گا کہ خان صاحب چلے گئے ہیں, میں اس وقت رونا شروع کر دوں گا. ابھی مجھے یقین نہیں ہے. نازش فرام لاہور. لیٹس ٹیک دیٹ کال. السلام علیکم. السلام علیکم. کیسی ہیں نازش آپ؟ جی الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. لیکن کل کا سورج جو طلوع ہوا وہ ہمارے لیے ہی نہیں, پاکستانیوں کے لیے نہیں بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک بڑی دکھ بھری خبر لے کر آیا. اور واقعی ابھی تک اس چیز کو تسلیم کرنے کے لیے دل تیار نہیں ہے. اتنے بڑے غزل کے شہنشاہ جن کا آج نہ کوئی مد مقابل تھا نہ ان جیسا ہوگا, وہ آواز ہم میں سے چلی گئی. ہم یقین نہیں ہوتا. اور واقعی میں یہ کہنا چاہوں گی کہ وہ ان کے جسمانی تعلق جو ہے وہ تو ٹوٹ چکا ہے, لیکن ان کی روح کا, ان کی آواز کا جو سلسلہ ہے وہ تعلق ہمارے ساتھ رہتی دنیا تک رہے گا. اور واقعی میں ہم ان کو بہت مس کرتے ہیں. ان کو جتنا بھی ٹریبیوٹ پیش کیا جائے وہ کم ہے. اللہ تعالیٰ ان کی فیملی کو صبر دے اور ان کے آگے کے جتنے مراحل ہیں اللہ میاں ان کو آرام سے سرخرو کرے. اور ساحر, میرا ایک 10 سال کا بیٹا ہے, وہ ان کے لیے کچھ سنانا چاہے گا.